अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह जी। अल्लाह ताला की ज़ात आप पर इतनी रहमतें करे। ये जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लईलाफ़ कुरैशिन ईलाफ़िहिम रिहलतश शिताए वस्सैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। तो आगाज़ है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलाम तो किया है लेकिन बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी थी, और बिस्मिल्लाह से जिस चीज़ का आगाज़ हो उसमें बरकत होती है। और जो ये बंदा मेरी पूरी वीडियो देखे, एक लाइक करे, एक कमेंट करे और एक न एक जगह शेयर कर दे, मेरी अल्लाह से दुआ है मौला उसको कभी खाली दामन न छोड़ना, आमीन। दोस्तों मैं जो लोग मुझे जानते हैं उन्हें पता है कि मैं दुकानदार था, और जहाँ पर मेरी दुकान थी ना वहाँ सामने थाना, अदालतें, कचहरियाँ जो होती हैं ये थी। तो बड़ी दुनिया मेरे पास आती, बड़ी बड़ी स्टोरीज़ है मेरे पास, लोगों के दुखों की, लोगों के कामयाबियों की। तो एक खातून मेरे पास आई, कहने लगी कि एक 1.5 लीटर की यानी कोल्ड ड्रिंक्स दे दें, पेप्सी, मेरी बात समझ गए, या जो भी, पता नहीं 7 अप या जो भी थी, ली। तो पूछने लगी कितने पैसे। तो मैंने कहा रहने दे। अब देखो भाई, मैं को बांट तो नहीं रहा है, मैं बांट रहा हूं, पता नहीं मुझे भी समझ नहीं आई मैं क्यों कह रहा हूं रहने दो। चली गई। थोड़ी देर बाद आई, कोई चीज ली, ये वो दूसरा तीसरा। अब कहने लगी कि भाई अब नहीं रहने दूंगी, अब मैं दूंगी पैसे। तो मैं ये सोच रहा हूं कि लगता है कि मेरा जो दिमाग है, दिल है, इसको मजबूर किया गया है कि इसको मैं, ये जो कोल्ड ड्रिंक होती है 1.5 लीटर की बोतल है, यहाँ पर दिखा दें जी इनको। तो देखें अब बंदा किस कैसे, मैं क्यों ना करूं। मैं तो किसी को 1 रुपया छोड़ने वाला नहीं। तो जिस दौर की मैं बात कर रहा हूं उस दौर में चलें, जितने आजकल तो पहले 200 रुपये की है या 250 की, कमेंट में बताइएगा मुझे। उस दौर में 60-70 रुपये की थी। तो क्यों मैं छोड़ूं, मैं किसी को 2 रुपये ना छोड़ूं हैं, और दुकानदार क्यों फ्री दे। मैं खुद हैरान। लेकिन मैंने उससे नहीं कहा कि पता नहीं मैं क्यों बेखुद हो के तुम्हें कह बैठा कि भैया रहने दो। तो बस वो बड़ी राजी थी। तो उसने मुझे कहने लगी कि अल्लाह ने, मैं एक अमल करती हूँ, अल्लाह ने इतना मुझे इस तरह यानी कि रहमतें दी हैं कि लोग मेरी जेब में पैसे, मेरे पर्स खोल के पैसे रखते हैं कि ये ले बहन, और गलत नीयत भी नहीं, खुदा ना खास्ता कि भाई औरत है चलो इस तरह। तो देखें, ये ले बहन, बहन बाजी। तो कहती है कि मैं अच्छी भली अपनी जिंदगी गुजार रही थी, मेरा खामद बच्चे, फिर मेरे खामद को उसके दुश्मनों ने एक गलत मुकदमे में फंसा दिया। और ज़ाहिर है वो कमाता था, हम खा लेते थे। इतना पैसा नहीं था कि हमारे पास जायदादें होती, लेकिन वो कमाता और हम खाते और अच्छे तरीके से खा लेते। लेकिन जब वो गिरफ्तार करवा दिया दुश्मनों ने या मुखालफिन ने, तो अब ताकत नहीं रही। फिर मैं इसी तरह परेशान, लोगों से कोई मदद मांग रही हूँ, कभी क्या। फिर एक हजरत साहब थे, एक मौलवी साहब थे मोहल्ले के, उन्होंने वजीफ़ा बताया। कहने लगे कि बेटी तू अगर ये अमल करेगी ना तो तेरी, यानी कि देखो अब यहाँ पर हमारी क्या ज़रूरियात होती हैं ज़िंदगी की। बंदा बीमार है, उसे दवाई मिल जाए, है मेडिसिन। अगर बंदा देखें कपड़े पुराने हैं, कपड़े मिल जाएं, घर है अपना हो, जाती किराए पर ना हो, हैं जी, वो तो तुझे रब देगा, मौलवी साहब कहने लगे। लेकिन इंशाल्लाह तेरी 7 नस्लें भी खाएंगी। 5 मिनट का एक अमल कर लिया कर, हैं। सूरह अल कुरैश, एक बार फिर असूल बरकत के तिलावत सुने, फिर मैं वजीफा बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लईलाफ़ कुरैशिन ईलाफ़िहिम रिहलतश शिताए वस्सैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। ये लिखा हुआ आ रहा है। तो मौलवी साहब ने जो अमल मुझे बताया ना, वो मैंने करना शुरू किया। इतनी मदद इमदाद आई। कहने लगी भाई कि जिस तरह आपने, हालांकि देखें मैंने उसे 1.5 लीटर की बोतल तो बेचनी थी, लेकिन पता नहीं मुझे किस ने पकड़ के ये कहा या कहने पर मजबूर किया कि बहन रहने दे। अब दुकानदार तो कभी ऐसे नहीं करता, ना वो कोई मेरी वाकफकार थी, है जी, ना कोई मेरे रिश्तेदार थी, ऐसी कोई बात नहीं थी। तो फिर कैसे, यानी अल्लाह ताला उस बंदे की मदद करवाता है। तो अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है इस अमल की इजाज़त के लिए एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हो, चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं। और हाँ,
کسی ایک نہ ایک جگہ ضرور شیئر کیجئے اور ایک کمنٹ کر کے اپنا نام شہر کا نام لکھ دیجئے گا۔ دوستو یہ میرے پاس عمل لکھا پڑا ہے کہ لوگ تمہاری جیب میں خود پیسے پرس میں ڈال دیں گے، یعنی کہ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کریں تو آپ کے جیبوں میں اور پرسوں میں ڈالنا شروع کر دیں، آپ کوئی مانگتے والے تو نہیں ہے نا، لیکن یہ ایک انتہا بتائی گئی ہے کہ آپ اگر کاروبار کرتے ہو یا کوئی سٹرگل کرتے ہو کمائی کے لیے، کاروبار کے لیے، کوئی گھر کے اخراجات چلانے کے لیے، کاروبار دنیا چلانے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو انشاءاللہ ایسے اسباب پرووائڈ کرے گی کہ آپ خود حیران ہو جاؤ گے کہ یار یہ کمائیاں کیسے ہو رہی ہیں۔ میرے حالات تو بہت نازک تھے، بڑے خراب تھے، لیکن یہ کیسے سبب لگ رہے ہیں۔ تو عمل اس طرح ہے کہ میں ویسے جو اس نے مجھے عمل بتایا نا، یہ میں لوگوں کو بتاتا پھرتا ہوں۔ عمل اس طرح ہے کہ جب تم نماز پڑھ چکو نا، نماز ادا کر چکو نا، تو 3 بار ٹوٹل بسم اللہ الرحمن الرحیم لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ تو دوستو یہ 3 بار میں نے آپ کو سنا دی۔ عرض کرنے کا مطلب یہ ہے 3 بار جب تم پڑھو گے نا سورہ قریش، تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے، وہ غیبی فرشتے جو رزق دینے پر متعین ہے، تمہیں سکون بھی ملے گا، تمہیں رزق ملے گا، تمہیں آسانیاں ملیں گی۔ اور ایک میرا مشورہ ہے ذاتی اور تجربہ بھی ہے، اس خاتون نے جو بتایا وہ تو ٹھیک ہے، لیکن میں اپنے جب بھی کسی سے میں بات کرتا ہوں یا خود بھی میں یہ عمل کرتا ہوں، یہ بات نہیں ہے کہ کسی کو تو بتانے سے پہلے بندے کو چاہیے پہلے وہ خود عمل کرے۔ تو میں ایک آپ کو مشورہ دیتا ہوں، زندگی کا بہت یعنی کہ راز ہے میرا، کہ جب تم دیکھو کوئی بھی کام ہم کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹھیک ہے، یہ پڑھتے ہیں نا، یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب بسم اللہ جب روٹی جب تم کھاؤ نا، روٹی سمجھتے ہو، چاول ہو جائے روٹی ہو جائے کوئی بات نہیں، یعنی جسے کھانا کہتے ہیں لنچ، یا مطلب ڈنر رات کا کھانا، یا ناشتہ ہے، بریک فاسٹ ہے، آپ بسم اللہ تو ظاہر پڑھیں گے، اور اگر نہیں یاد تو پھر اپنا فکر کیجئے، یاد کیجئے، ذہن میں رکھیے کہ بسم اللہ پڑھنی ہے۔ اور ایک بار سورہ القریش، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے پکچر، سورہ قریش ایک بار پڑھ لیا کرو، 7 نسلیں تمہاری رزق کھائیں گی، ختم نہیں ہوگا۔ اور ہر نماز کے بعد 3 بار 5 منٹ کا عمل ہے ٹوٹل، بلکہ 5 منٹ بھی میں نے اضافی کہہ دیے، 5 منٹ بھی کیا ہے، یعنی ٹوٹل، یعنی اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی عنایت سے اللہ تعالیٰ آپ کی جملہ دیکھو گے۔ میں کہتا ہوں سورہ قریش ایک ایسی صورت ہے، تمہیں رکشہ نہیں نہ مل رہا، کہیں سواری بیٹھ کے آپ نے جانا ہے، آپ گاڑی نہیں مل رہی، آپ پڑھ کے دیکھو، جب کم از کم 2-4 بار پڑھنا شروع کر دو، تسمہ بوٹ کا نہیں مل رہا ہے جی، کوئی چیز مسئلہ کو خراب ہے، آپ یہ پڑھنا شروع کر دو، دیکھنا کیسے تمہارے اللہ تعالیٰ حالات چینج کرے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ بھرپور فائدہ حاصل کرو گے اللہ تعالیٰ کے اس کلام سے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی بھی توفیق دے، یعنی کہ دنیا میں تو ہم چلو اپنی مشکلات کو کم کرنے کے لیے پڑھیں گے، لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ نماز پنجگان پڑھنے کی توفیق دے، آمین۔ اور قرآن کو پڑھ کے سمجھ کر، یعنی پہلے پڑھیں پھر سمجھیں پھر اس پر عمل کی اللہ ہمیں توفیق دے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔